अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आज हम लोग सूरह आल इमरान की आयत नंबर 28 जो उसकी तफसीर बयान करेंगे। बहुत ही ध्यान और तवज्जो सुनेगा और अपनी जिंदगी में इस पर अमल करने की जरूर कोशिश कीजिएगा। चलिए पढ़ना शुरू करते हैं। रब्बी इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी ज़िदनी इल्मन नाफ़िअ अल्लाहुम्मा रब्बी ज़िदनी इल्मन नाफ़िअ अल्लाहुम्मा फ़क़्क़िहना फ़िद्दीन अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आयत नंबर 28 ला यत्तख़िज़। अब इस आयत में क्या बोला जा रहा है? ला यत्तख़िज़िल मुमिनूनल काफ़िरीन औलिया मिन दुनिल मोमिनीन, है ना। तो अब ये इज्जत हासिल करने के लिए बाज लोग क्या करते हैं? अजीब अजीब काम करते हैं। और वो क्या है कि अपनी कम्युनिटी को छोड़कर दूसरों के क्या है, इलाहे बन जाते हैं, दूसरों के जो है ना इलाहे बन जाते। फरमाया मोमिन काफिरों को जो है ना औलिया ना बनाए, मोमिन काफिरों को औलिया ना बनाए, अपना प्रोटेक्टर ना समझे, है ना। मिन दुनिल मोमिनीन, मोमिनों को छोड़कर। अब ये कितनी बारीक सी बात है, अगर हम इस पे अमल करें और समझ में आए तो हम ऐसा कभी नहीं करेंगे। जैसे हातिब बिन अबी बलता एक जो है ना सहाबी थे, उनके बाद बच्चे जो है ना मक्का में थे। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मक्का पर चढ़ाई का इरादा किया तो उन्होंने खुफिया एक के जो है ना खत लिख दिया मक्का वालों को, मक्का के सरदारों को। किस लिए? क्योंकि उनके बीवी बच्चे जो है ना वहां पर थे। मक्का पर अगर लश्कर कोशी होती है तो बाकी लोग तो अपने आप एक दूसरे से मिलकर जो है ना क्या है, दिफा करेंगे। तो मेरे घर वालों का क्या बनेगा, है ना। तो कल शायद इसके एवज मेरी फैमिली को भी प्रोटेक्शन मिल जाए। तो इस पर अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने फरमाया कि नहीं, मोमिनों को छोड़कर तुम उनको अपना दोस्त नहीं बना सकते, उन्हें कोई प्रोटेक्शन नहीं ले सकते, उनसे कोई प्रोटेक्शन नहीं ले सकते। मम्मी, और फिर इसमें आगे क्या बताया जा रहा है? वमन यफ़अल ज़ालिका, और जो ऐसा करेगा, फ़लैसा मिनल्लाहि मिन शैइन, तो वो अल्लाह से कुछ भी नहीं, किसी भी चीज में, है ना। अल्लाह से तो वो अल्लाह से कुछ भी नहीं किसी भी चीज में, यानी अल्लाह उससे क्या कहेगा, बाजिमा जो है ना, बाइजिमा है, मतलब अल्लाह सुब्हान तआला का अब उस पर कोई ये नहीं है, अल्लाह सुब्हान तआला उसको नहीं देखेगा, वो बरी जुम्मा है, अल्लाह उससे राजी नहीं। अब इसकी क्या वजह है, क्यों कहा गया कि ऐसा मत करो? क्यों कहा गया? क्योंकि इंसान जिससे मदद लेते हैं, जिसका खाते हैं, फिर क्या होता है कि उसी का वफादार बन जाता है और उसी के दीन पर हो जाता है ना, या नहीं हो जाता है ना। अगर हम जिसकी कम्युनिटी के साथ काम करते हैं तो हम क्या उनके अगेंस्ट बोल पाएंगे? क्या हम उनके अगेंस्ट जा पाएंगे? अगर वो गलत भी है तो हम उनके हाँ में हाँ करना पड़ता है, लेकिन हमें ऐसा नहीं करना, क्योंकि हम वैसे को अपने सरदार मानेंगे ही नहीं, बनाए ही ना, उनको अपना प्रोटेक्टर बनाए ही ना, है ना। तो इसलिए मना किया गया कि कब क्या हो जाए हमें नहीं पता। तो ये जो है ना दरअसल ईमान की क्या है, ईमान की हिफाजत के लिए कहा गया है कि जो ऐसा करेगा, मोमिनों को छोड़कर गैर मोमिनों यानी कि औलिया बनाएगा, यूं ही मतलब मददगार और हिमायती बनाएगा, तो फिर वो अल्लाह जो है ना अल्लाह की जो है ना मैयत से, वो अल्लाह की हिमायत से बाहर आ जाएगा। इल्ला, मगर ये के अंता, यहाँ पे है ना इल्ला, मगर ये के अंत तकू मिनहुम तुकाता, तुम दोनों उनसे डरना, तो तुम दोनों उससे डरो उनसे। डरना यानी अगर दीन के मामले अगर कोई डर हो तो बाज़ाहिर ताल्लुक रख सकते हो, बाज़ाहिर सिर्फ ज़ाहिरन ताल्लुक रख सकते हो। अब क्या है? वयुहज़्ज़िरुकुमुल्लाहु नफ्सा, और डराता है तुम्हें अल्लाह अपने आप से। यानी ये जो है ना कई मामले जो है ना मामूली, ये कोई मामूली बात नहीं है कि अल्लाह तुम्हें खबरदार कर रहा है कि बंदों की दोस्ती में अल्लाह को ना भूल जाना, वरना अल्लाह की पकड़ बहुत सख्त होगी। बाज़ औक़ात दुनियावी फायदों की खातिर लोग क्या करते हैं कि दीन छोड़कर, दीन वालों को छोड़कर दूसरी तरफ पलट जाते हैं, तो उनसे उनको ज्यादा जो है ना बेहतर जो है ना मदद मिलेगी दुनिया मतलब संवरने में।
جو پورا اپنا جو ہے نا ماحول ہے، جیسا ہمارا ماحول ہے، جو کلچر ہے، جو ایک ایمان کی شناخت ہے، یہ سب کیا ہے، یہ سب چھوڑ دیتے، کیونکہ ان کو یہ ہے کہ اگر ان کو ویسے نظر نہیں آئیں گے یا پھر ویسے کام نہیں کریں گے تو پھر ہمیں کیا ہے، پروٹیکشن نہیں ملے گی۔ یہاں پر فرمایا جا رہا ہے کہ اللہ تمہیں اپنے آپ سے ڈراتا ہے کہ تم ایسا نہ کرنا، اپنے دنیا کی تھوڑی سی مطلب فائدے کے لیے ان کے جیسا کام اور ان کے جیسا مت بن جانا۔ مطلب اللہ ہمیں کیا کر رہا ہے، ہمیں بہت پہلے سے ہمیں بتا رہا ہے کہ تم ایسا نہ کرنا، کیونکہ اصل پروٹیکشن کس کے ہاتھ میں، اللہ سبحانہ تعالیٰ کے ہاتھ میں۔ کیونکہ آپ نے ہمیشہ سنا ہوگا وَتَعِزُّ مَن تَشَاءُ وَتَذِلُّ مَن تَشَاءُ، عزت اور ذلت کا سب کا کیا ہے، مالک اللہ ہی ہے، وہ جسے چاہتا ہے عزت دیتا ہے، وہ جسے چاہتا ہے ذلت دیتا ہے۔ تو ہمیں اس چیز سے بے خوف ہو کر کے اور صحیح طریقے سے، صحیح جو ہے نا راستے پہ چل کے ہمیں کام کرنا چاہیے، ہے نا۔ تو خلاصہ کیا ہے اس آیت کا، کہ دنیا کے خاطر دین مت بیچو، ہے نا، دنیاوی فائدوں کے لیے دین کو قربان مت کرو، کیونکہ دنیا تو ختم ہونے والی ہے، دین باقی رہنے والا ہے نا۔ یوم الدین یعنی کہ وہ جو ہے نا حساب دینا ہوگا، اس دن ہمیں کیا ہوگا، قیامت کے دن حساب دینا ہوگا، ہے نا۔ اب یہاں پہ بتایا جا رہا او تبدو، اور کیا ہے، وَإِلَى اللَّهِ الْمَصِيرُ، اور اللہ کی طرف لوٹنا ہے، اور اللہ کی طرف لوٹنا ہے۔ اب یہاں پہ اس آیت میں ہے نا وَإِلَى اللَّهِ الْمَصِيرُ، اور اللہ کی طرف تمہیں لوٹنا ہے، اور یعنی کہ واپسی کس کی طرف ہے، اللہ کے پاس جانا ہے، بندوں کے پاس نہیں رہنا ہے، جن سے آج پروٹیکشن لے رہے ہیں وہ کل بھی تمہیں جو ہے نا بخشوائیں گے، ایسا نہیں ہے نا، یہ تمہاری مدد کریں گے یا پھر تمہارے ساتھ دیں گے، کوئی ساتھ نہیں دے گا۔ اب یہاں ہو سکتا ہے کہ آپ سے ذہن میں مطلب کیا ہے، ذہن یا خیال میں آئے کہ شاید ہمیں اللہ سبحانہ تعالیٰ نان مسلم کے ساتھ کسی بھی قسم کا تعلق رکھنے سے منع کر رہا ہے، تو یہ نہیں کہا جا رہا ہے۔ تعلق کے لیول ہوتے ہیں، درجے ہوتے ہیں، ایک ہوتا ہے نا کہ جیسے کہ مواسات کر تعلق، یعنی کہ وہاں ساتھ ہوتا ہے کسی کی کیا ہے، ہمدردی، یعنی انسانی ہمدردی، یہ اس سے بڑی ذمہ ہے کہ صرف انسانی ہمدردی کی جائے گی، خیر خواہی کی جائے گی، ہے نا۔ اور پھر کیا ہے، عرفانسانی، ہر ایک کو فائدہ پہنچانا ہے، یہ سب کے ساتھ جائز ہے نا، یہ سب کے، چاہے تم مسلمان ہو یا نہ ہو، ہے نا۔ اور معدرات کیا ہے کہ جو ہے نا خاطر، یعنی کہ اگر آپ کے گھر میں کوئی نان مسلم آئے تو آپ چائے پینا جو ہے نا پانی نہیں پوچھیں گے، یہ ظاہر خوش جو ہے نا اخلاقی کا نام ہے، خیر جو ہے نا خاطر نام ہے، یعنی کہ خاطر یعنی کہ معدرات کرنا، یعنی کہ چاہے کوئی مسلمان ہو، نان مسلم ہے، کوئی بھی ہو، اس کے ساتھ کیا کریں کہ اگر آپ کہیں اکٹھے ہیں تو آپ اسے اچھا برتاؤ کریں، ان کی مہمان نوازی کریں۔ کیا اللہ کے رسول یہود کی اچھی مہمان نوازی کرتے تھے؟ یہ بہت مشہور جو ہے نا کہانی ہے کہ ایک یہودی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے یہاں رہا، رات کو اپنے اس سے جو ہے نا کھانا کھلایا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو رات میں کھانا کھلایا، اور اس کے اتنا مطلب کھانا کھلایا کہ اس کا پیٹ ایک دم خراب ہو گیا اور بستر خراب کر کے چلا گیا، لیکن ساتھ ہی اپنا جو ہے نا زرہ جو ہوتا ہے نا، جو لڑائی جنگ کے دوران ہم لوگ زرہ پہنتے ہیں، تو زرہ بھی بھول گیا۔ تو واپس جب آیا لینے کے لیے تو دیکھا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم بستر اپنے ہاتھ سے صاف کر رہے تھے، اور تو بہت متاثر ہوا، مسلمان ہو گیا۔ تو اس سے کیا پتا چلتا ہے کہ آپ نے اسے ڈانٹا نہیں، پکڑا نہیں، یہ نہیں کہا کہ یہ کیا کر رہے، چلے گئے ہے نا، چوروں کی طرح بھاگ گئے، کچھ بھی نہیں کہا۔ اس کو بولتے ہیں معدرات۔ بہت جو ہے نا بہت ساری قصے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے۔ پھر معاملات ہے، یعنی کہ معاملات کیا ہے کہ تجارت، یعنی کہ خرید و فروخت، لین دین، کوئی منع نہیں ہے اس میں۔ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات ہوئی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کس کا قرض تھا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر کس کا قرض تھا، ایک یہودی کا تھا کہ آپ نے گروی رکھی ہوئی تھی، گروی رکھی ہوئی تھی، یعنی کہ زرہ، جس کے عوض میں آپ نے جو وغیرہ لیے ہوئے تھے۔ تو اس سے کیا پتہ چلتا ہے کہ اب آپ نے اپنے زندگی کے آخری وقت کا جو ہے نا معاملات کرتے رہے ہیں، قرض کا لین دین، خرید و فروخت سب کرتے رہے۔
है ना, फरोख्त तिजारत सारे मामलात चलते रहे। और एक है क्या है, एक है मालात, यानी कि ये आखिरी दर्जा है। इसका मतलब है कि उसके कुफ्र पर राजी होना, यानी कि गलत कामों में ताउन करना, दीन के मामले में उन पर एतमाद और भरोसा कर लेना कि हमारे दीन को नुकसान नहीं देंगे। गहरी दोस्ती, यानी ऐसी दोस्ती कि क्या है आपके दीन पर असर अंदाज हो जाए। बाज लोग के इतने गहरे उनके ताल्लुक है कि मिलकर जो है ना चर्च जाने लगते हैं, फिर आहिस्ता आहिस्ता उनके तरीके इख्तियार करने लगते हैं। तो फिर वैसे ही इस जो है ना सलाम मुसलमान और नॉन मुस्लिम में फर्क है। नहीं लगता ना कि उनके स्टाइल, उन्हें क्या है, बैठने, अदाब सब चीजें क्या है जो है ना वैसी होने लगती है। तो अच्छा, ये माना क्यों है, ये मना क्यों किया गया? तो बात ये है कि उम्मत मुस्लिमा के पास किताब है। कौन सी किताब है? कुरान मजीद है ना। तो हमारा फर्ज है कि हम उन तक पहुंचाएं, और अगर हम उनको ही कॉपी करने लग गए तो उन बेचारों को क्या पहुंचेगा। इस तरह से दरअसल क्या है, तुम उनसे दोस्ती नहीं करके दुश्मनी कर रहे हो, क्योंकि उन्हें अगर हम सीधा रास्ता नहीं दिखाएंगे तो बाज़ औक़ात आपको सबको पता है कि क़यामत के दिन फिर वो नहीं बख्शे जाएंगे, उनकी पकड़ हो जाएगी। अगर वो दुनिया में हम उनके पास कुरान की जो है ना बातें बताते हैं, समझाते हैं, अगर वो अमल करने लगते हैं, अल्लाह को मानने लगते हैं, तो उनकी आखिरत बन जाएगी। एक इंसान जहन्नुम की आग से महफूज हो जाएगा। तो इससे बड़ी दोस्ती, इससे बड़ी मोहब्बत और क्या ही हो सकती है ना। तो इसी तरीके से हम उनके तरीके पे ना जाकर हमें कुरान की तालीम देनी चाहिए। जब हम खुद तो कुरान की तालीम लेंगे, जब हम खुद कुरान के बारे में जानेंगे, समझेंगे, अमल करेंगे, तो फिर सामने वाले को भी हम बताना बहुत आसान हो जाता है। और आपका तरीका, आपका रवैया, आपका अखलाक, आपकी बातें देख करके वो जो है ना उसको पसंद करने लगता है और वो आपके जैसे बनने लगते हैं। तो फिर क्या है कि एक दिन कलमा भी कबूल कर लेंगे, अल्लाह ने अगर हिदायत दी तो। क्योंकि अल्लाह भी उसी को हिदायत देता है जिसके दिल में जब ये चाहत रहती है कि मैं भी काश, वो ढूंढते रहता है कि अल्लाह कौन है, क्या मतलब सारे लोग अलग अलग मानते हैं, ऐसा जिसके दिल में ऐसी वैसी बातें आती रहती है, जिसके दिल में राय के दाने की बराबरी की चाहत होती है ना कि मैं अल्लाह को एक बार जानूं, समझूं, तो फिर अल्लाह ताला भी उसे हिदायत दे देता है ना। ऐसा नहीं है कि मतलब अगर वो ना चाहे तो फिर हम जैसे उसको मन में है ही नहीं और आप उसको बताए जा रहे हो तो वो नहीं ला सकता, कि बशर्ते कि अल्लाह उसके दिलों का हाल खुद जानता है ना। तो जहां अपना ईमान जाएगा वहां उनको ईमान की क्या है दावत कब देंगे, है ना। जहां अपना ही ईमान अगर चला गया, उनके रवैयों के, उनकी चीजों को हम जब करने लग जाएंगे तो फिर उनका ईमान कहाँ जाएगा, है ना। ये बहुत बड़ी बात है और बहुत गौर करने वाली बात है। यानी कि बाज लोग इसको नेगेटिव में लेते, कहते हैं कि देखो तुम्हारे कुरान में लिखा है कि तुम जो है ना नॉन मुस्लिम के साथ कोई ताल्लुक नहीं रखो। तो ये मिसअंडरस्टैंडिंग है। तो आप लोग को इसका हुकूक पूरी तरह आना चाहिए कि ऐसी दोस्ती से मना किया गया है कि जिससे आप अपने दीन को भूल जाए, अपने दीन का नुकसान कर बैठे। और क्या है, और अपने ही दीन का नुकसान करना क्यों मना है कि आपको अपना दीन सिर्फ अपने लिए नहीं है ना, उन तक भी पहुंचाने के लिए है ना, पहुंचाने के लिए। तो आप ऐसे नहीं कर सकेंगे। और इसकी बहुत सी मिसाल है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो है ना कि गैर मुस्लिमों के साथ ताल्लुक की है ना। तो मक्का में जब जो है ना कहत साली पड़ा था, जब जो है ना बहुत बुरी हालत थी, खाने पीने की चीजें नहीं थी, पड़ा था, तो हालांकि उन्होंने आपको जो है ना निकाला था, वहां से निकाल भी दिया था, लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके लिए क्या किया कि गल्ला भेजा उनके लिए। जब वहां कहत साली पड़ी, उन लोगों ने तो मक्के से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को निकाल दिया था। अपने नबी का अखलाक देखे, ऐसे नई दीन जो है ना उन लोगों ने इख्तियार किया था, ऐसे नई दीन के रास्ते पे चले गए थे। आज तो हम अगर एक कोई बोलता है तो हम 4 सुना कर लेते हैं, लेकिन देखिए कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उन्होंने तो मक्के से निकाल दिया था। लेकिन जब कहत साली पड़ी थी, जब खाना खाने के लिए इंसान तरस रहा था, तड़प रहा था, तो फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अखलाक यहाँ पे दिख के आता है कि उन्होंने क्या किया कि उन्होंने गल्ला भेजा उन लोगों के लिए जिन लोगों ने उनको उस देश से, उस शहर से निकाल दिया था।
ہے نا. تو یہ کتنی بڑی بات ہے اور کتنی بڑا دل ہے اور کتنا اچھا اخلاق ہے. تو یہ تو انسان اپنے جیسے سمجھ پاتا ہے نا کہ اللہ کتنا خوبصورت دین ہے ہمارا, الحمدللہ, ہے نا. جب ہم اس بات کو اس طریقے سے سمجھتے ہیں, جب اس پر عمل کرتے ہیں تو پھر اثر بھی ہوتا ہے نا, اثر انداز بھی ہوتا ہے دوسروں کے اوپر بھی. تو غلہ بھیجا, مکہ فتح ہوا تو سب کو معاف کر دیا. جنگ بدر میں جب قیدی ہاتھ آئے تھے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا جو ہے نا تعلق جو ہے نا سلوک کرتے, ان کے ساتھ کیسا سلوک, اس نے سلوک کرتے تھے, ان سے خود بھوکے رہ کے ان کو کھلاتے تھے, خود جو ہے نا معمولی جیسے کھاتے تھے اور ان کو اچھی چیزیں مطلب دے دیتے تھے. اور کیسے جو ہے نا ہمدردی اور بہترین طریقے سے سلوک کیا گیا ہے. پھر اسی طرح حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے نان مسلم جو ہے نا محتاج لوگ کو بیت المال میں سے بھی دیا ہے, جو ہے نا بڑھ کے لوگوں کو, بلکہ لوگوں کو کیا ہے, کمزوروں لوگوں کو, بوڑھے لوگوں کو, کمزوروں کو اور بچوں کو اور سب کو, یہ بہت سی جو ہے نا مس انڈرسٹینڈنگ کریٹ کی گئی ہے اور نفرتیں پھیلائی گئی ہیں. تو جو ہے نا بی اویئر, ہے نا, ہمیں بہت محتاط رہنا ہے اور بہت مطلب ہمیں اپنے دین کی نا اچھی سمجھ, پہلے اس کی اچھے سے تعلیم لینی ہے, علم سیکھنا ہے, تاکہ ہمیں جب اچھی طریقے سے ساری چیزیں سمجھ میں آتی ہے نا تو ہم بتا بھی سکتے, ہمارے اخلاق خود بخود ویسے ہو جائیں گے. جب ہم قرآن کی چیزوں کو سمجھیں گے, پڑھیں گے, اس پر عمل کریں گے تو ہمارے اخلاق, ہماری رویے, ہمارے سب کچھ ویسے بن جائیں گے نا. تو پھر سامنے والے, آخر انسان ہی ہے نا, اللہ نے تو انسان ہی بنایا نا, ان کے اندر بھی دل ہے نا, تو وہ بات کو ضرور سمجھتے ہیں. پھر آپ سے نفرتیں نہیں ہوں گی, آپ سے محبت ہوگی, آپ کے طریقے پہ چلیں گے, ہے نا. اور طریقے پہ چلنے کا مطلب یہ ہے کہ ہمیں تو پتا ہے کہ قرآن میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے صاف بول دیا ہے کہ جو اللہ کو نہیں, اللہ کسی کو مطلب معاف نہیں کرے گا جو شرک کرتا ہے, یعنی کہ جو اللہ کے ساتھ کسی کو شریک کرے, اللہ اس کو کبھی معاف نہیں کرنے والا ہے نا, چاہے وہ نان مسلم ہو چاہے وہ مسلم ہو, ہے نا. کہ ابھی مسلمانوں کا بھی رویہ آپ نے دیکھا ہوگا نا, بہت سارے لوگ کیا مزاروں پہ جاتے ہیں, ان سے مانگتے ہیں, تو یہ کیا ہے, یہ اللہ کے ساتھ شریک کرنا ہے, جو ہمیں نہیں کرنا ہے نا. تو اس آیت سے ہم نے کیا سیکھا ہے, اس آیت سے ہم نے کیا سیکھا, اس آیت کی روح سے بتائیں کہ جو ہے نا کے لیے جو ہے کیا ہے, کے لیے کیا حکم ہے, مسلمانوں کے لیے کیا حکم ہے, مومن کے لیے کیا حکم ہے کہ مومنوں کو چھوڑ کر کافروں کو دلی دوست نہ بنائیں, ان کے کفر پر راضی نہ ہوں, ان کے دین کے طور طریقے اختیار کرنا ختم جو ہے نا نہیں مانے, ان کی دوستی کو مومنوں پر ترجیح نہ دیں, دنیاوی فائدے کے لیے اللہ اور اس کے دین کو نہ بھولے, ہے نا. جیسے شادی بیاہ کی رسمیں بھی ہوتی ہے نا, جیسے اگزامپل میں آپ لے لیں کہ شادی بیاہ کی رسمیں کیسی رسمیں ہوتی ہے, جس میں صرف ہمارا دین ہمیں بتاتا ہے کہ ہمیں صرف نکاح کرنا چاہیے, لیکن اس کے بیچ پہ کہ کتنی خرافاتی چیزیں رہتی ہیں نا. تو یہ حسن اخلاقی, خیر خواہی, مہمان نوازی اور تجارتی لین دین رکھ سکتے ہیں نا. تو ایسا کرنے والا اللہ کی حمایت سے باہر ہے, اگر ایسا جس نے نہیں کیا وہ اللہ کی حمایت سے وہ باہر ہے نا. اور کیا ہے, وَيُحَذِّرُكُمْ سے یہاں کیا ہے, یہاں پہ آپ بتائیں یحذرکم اللہ نفسہ وإلی اللہ مصیر. تو اس آیت میں یہ بات کس کانٹیکسٹ میں آئی ہے کہ صرف اللہ سے ڈرنے سے کیا فائدہ ہوگا, کہ اس کا مطلب یہ ہے کہ کافروں کی ظاہری شان اور شوکت اور جو ہے نا برتری کو دیکھ کر نہ ان سے جو ہے نا مرغوب ہوا جائے, ہے نا, نہ ان کے طرف سے کسی خطرے سے ڈرا جائے, کیونکہ بلکہ اللہ کی ذات سے ڈرا جائے, کیونکہ اسی کی طرف کیا ہے, جو ہے نا وإلی اللہ مصیر, اور اسی کی طرف ہمیں پلٹنا ہے, جانا تو ہے نا, موت تو آنی ہے نا, اللہ کے قریب تو جانا ہی ہے نا, اللہ کے پاس تو جانا ہی ہے نا. تو پھر ہم کیوں ڈرے, ہم جیسے ہے نا. تو آپ نے الحمدللہ ہماری تفسیر جو ہے مکمل ہو گئی ہے. ہم سب ایک فیملی کے جیسا مل کر اسے زیادہ سے زیادہ شیئر کریں گے تاکہ ہم سب کے بھی اخلاق نا آپ صلی اللہ علیہ وسلم جیسے ہو جائے, ایک قطرہ بھی ہمارے اندر وہ چیز آ جائے نا, تو ہم جو ہے نا اپنے دین کو سمجھنے میں, اپنے رویوں کو بدلنے میں بہت آسانی ہوگی نا. تو ہم سب ایک فیملی کے جیسا مل کر اسے زیادہ سے زیادہ شیئر کریں گے تاکہ ہم سب جو قرآن سمجھ کر پڑھنے والے بن جائیں انشاءاللہ تعالیٰ, اور اس پر عمل کرنے والے بن جائیں انشاءاللہ تعالیٰ. چلیے دعا پڑھ لیتے. سبحانک اللہم و بحمدک ونشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و اتوب الیک. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ.